ब्रॉट टू यू बाय मुल्तान सेंट्रल। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद न्यूज़। मैं हूं समीउल्लाह। चलते हैं न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। पाकिस्तान बांग्लादेश ताल्लुकात में नई तारीख रकम। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 14 साल बाद बांग्लादेश के बेमान एयरलाइन की पहली परवाज आज ढाका से कराची एयरपोर्ट पर लैंड करेगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का 7 करोड़ की वापसी का मामला। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब से जवाब तलब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नैब चौधरी शुगर मिल्स केस बेबुनियाद करार देकर खारिज कर चुका है। केस खत्म होने के बाद बतौर गारंटी रखवाए गए 7 करोड़ रुपए वापस किए जाएं। ईमान मज़ारी और हादी अली की गिरफ्तारी में हाई कोर्ट बार के मुलविस होने के रिमार्क्स बेबुनियाद करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा की गिरफ्तारी और सजा के बाद अदालती रिमार्क्स पर शदीद रद्द-ए-अमल जारी करते हुए कहा कि गिरफ्तारी में बार के मुलविस होने से मुतालिक रिमार्क्स में कोई सदाकत नहीं। पेशावर छोड़कर जा रहा हूँ। गुलाम अहमद गलोर का इंतखाबी सियासत से अलहदगी का ऐलान। इन्होंने कहा कि मैंने इस मुल्क को कौम के लिए 55 साल सियासत की, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट को शायद ना बिकने ना झुकने वालों की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मुझे 3 बार हराया गया। अभी अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करें। चौक सरवर शहीद में मोटरसाइकिल और ट्रॉलर के दरमियान तसादुम के नतीजे में मोटरसाइकिल पर सवार एक ही घर के 5 तालिब इल्म शहीद हो गए। शहीद होने वालों में 19 साला मोहम्मद अब्दुल्ला, 6 साला अब्दुल रहमान, 15 साला मोहम्मद आदिल, 17 साला बासित और 9 साला दुआ फातिमा शामिल हैं। तमाम बच्चे फारान अकेडमी और सुपीरियर कॉलेज के तालिब इल्म थे। अहले खाना का हुकूमत से जिम्मेदारान के खिलाफ जल्द कार्रवाई का मुतालबा। शहीद होने वाले बच्चे आज़ाद न्यूज़ के डिप्टी ब्यूरो चीफ नाजिम खान बलोच के कज़न्स थे। शहीद बच्चों की नमाज जनाजा चौक सरवर शहीद में अदा कर दी गई, जिसमें कसीर तादाद में अहले इलाका ने शिरकत की। अल्लाह का माल था, चला गया है। सुबह बच्चे तैयार होकर घर से गए हैं तो रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो गया। ट्रेला जा रहा था तो उसके नीचे आ गए 5 बच्चे एक टाइम में। तो बड़ा अफसोस है। हमसे तो बात भी ज़्यादा नहीं हो रही, लेकिन हम शुक्रगुजार हैं डीसी कोटोदू के, वो भी मौके पे पहुंच गए और डीपीओ कोटोदू वो पहुंच गए और एसी साहब चौक सरवर शहीद वो भी मौके पे हैं। हमारे दुख में वो बराबर के शरीक हुए हैं और ख़ास तौर में 1122 का बहुत मशहूर हूँ। उन्होंने हमारे साथ बड़ी हेल्प की है। अल्लाह ताला उनको ऐसी खिदमत मुल्क में करे। मेरा इसके अलावा मुतालबा है छोटा सा, चौक सरवर शहीद को बाईपास दिया जाए, क्योंकि तस्वीर बन चुकी है। हमारे हज़ारों लोग जो आते हैं सरवर शहीद शहर में तलीम हासिल करने के लिए, रक्शे होते हैं, मोटरसाइकिल होते हैं, तो अक्सर अवकात यहाँ हादसे हो जाते हैं। अगर शहर का बाईपास होता तो आज हमें ये दिन न देखना पड़ता। तो हमारी गवर्नमेंट से गुजारिश है कि इसका बाईपास दिया जाए, ताकि मेरे साथ तो हुआ किसी और के साथ ना हो, क्योंकि बच्चे साहब के फूल होते हैं। मैं इस गम की घड़ी में हूँ, लेकिन मैं दुआ गो हूँ अपने बच्चों के लिए। और नेक्स्ट मैं यही सीएम पंजाब से और अपना मिनिस्टर NHA से और दूसरे जो मुतल्लिका इदारे हैं इनसे कहूँगा कि चौक सरवर शहीद को फिल फॉर बाईपास दिया जाए, ताकि किसी और की जान और किसी और घर में ऐसा मातम ना बिछे। मैं पहले यहाँ जो DC था अपना मुनव्वर हुसैन बुखारी साहब, मेरी ID मोबाइल पे थे, उसमें मैंने कमेंट्स किए। मैंने कहा ये 2018 से ये रोड बन रही है, आज तक ये मुकम्मल नहीं हुई हमारे शहर के नज़दीक। उन्होंने भी उसको कोई रेप ना दिया। अब DC कोटोदू साहब पहुँचे हैं यहाँ, उन्होंने हमारे साथ वादा किया है कि इंशाल्लाह मैं बाला काम से बात करूँगा और हमारी इनसे CM साहब और वज़ीर पाकिस्तान और NHA से गुजारिश है कि इसको मुकम्मल किया जाए जल्द मनसूबे को, ताकि ये आए रोज़ जो हादसात हो रहे हैं ये किसी और के साथ ना हो। मेरे साथ तो हो गया, मेरा अल्लाह ताला जानता है जो हमारे दिल पे बीत रही है। मैं इलाके का मशकूर हूँ। हमारे इलाके के MP साहब भी वहाँ पहुँचे हैं, अमजद अब्बास चांडिया साहब आए हैं, दूसरे भी जितने लोग से हमारे इलाके के चेयरमैन हमारे दुख में बराबर के शरीक हैं। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। आप कहने को तो इतने अल्फाज भी नहीं है, दर्द इतना है कि हम बयान भी नहीं कर सकते। पूरा इलाका सोगवार है। हम इस दुख की घड़ी में अपने भाई जीवन खां की इस परेशानी में, दुख में सब लोग बराबर के शरीक हैं। पूरा शहर जो इस मासूम बच्चों के जानों के ज़िया पर बहुत अफसरदा है। तो मेरा यही मुतालबा है, बल्कि पूरी सरवर शहीद के अवाम का ये मुतालबा है कि इस शहर को एक बाईपास दिया जाए, ताकि सुबह सुबह जो स्कूल आने जाने में रश होता है बच्चों का, लोग कुछ छोड़ने जा रहे होते हैं रक्शे पे, तो ये स्टूल प्लाजे की वजह से शहर में रश होता है, सारी ट्रैफिक इसी शहर से गुजरती है। तो आला हुकाम से यही गुजारिश है कि सरवर शहीद को बाईपास दिया जाए।
تاکہ آنے والے وقت میں اس طرح کے کوئی حادثات پیش نہ ہوں۔ یہ میں یہی کہتا ہوں کہ اس میں ہمارے جو ادارے ہیں وہ سوئے ہوئے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ 8-10 سال سے یہ روڈ بن رہا ہے، اس کا کوئی سائڈ پہ کوئی فٹ پاتھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کام ہو رہا ہے، سستی کا شکار ہے کام۔ تو سی ایم صاحبہ سے گزارش ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے، اس کو فوری کمپلیٹ کیا جائے، کم از کم شہر میں تو اس کو مکمل ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ میری سی ایم سے یہ بھی گزارش ہے کہ پسماندہ علاقہ، اس میں انتہائی غریب بچے جو شہید ہوئے ہیں، فوت ہوئے ہیں، ان کے ایک بچہ اس میں یتیم بھی ہے، جس کا والد کچھ عرصہ پہلے فوت ہو گیا، تو اس کا کمانے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ تو اس حوالے سے بھی میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ سے کہ ان کی ہیلپ کی جائے۔ تو یہی ہے کہ جو نقصانات آئے روز ہوتے ہیں ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ حل نکالا جائے اس کا۔ لاہور داتا دربار کے قریب کھلے مین ہال میں گرنے والی بچی کی لاش مل گئی۔ واقعہ بدھ کی رات پیش آیا تھا، جس کے بعد پہلے ماں کی لاش ملی اور آج بچی کی لاش بھی برآمد کر لی گئی۔ حادثے کے فوری بعد وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے ماں اور بیٹی کے کھلے مین ہال میں گرنے کے واقعے کو جھوٹ قرار دیا تھا۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ لاہور میں ریسکیو 1122 کے جوانوں نے ایک بار پھر اپنی مستعدی کی مثال قائم کی اور بر وقت اقدامات کیے، جس میں یہ بات سامنے آئی کہ ماں اور بیٹی کے ڈوبنے کی اطلاع فیک ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑے اضافے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 9 روپے 47 پیسے فی لیٹر اور لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 6 روپے 95 پیسے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے۔ مٹی کے تیل کی قیمت 3 روپے 69 پیسے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے، تاہم پیٹرول کی قیمت میں 36 پیسے فی لیٹر کمی کا امکان۔ حماس کا غزہ کی حکومت فلسطینی کمیٹی کے حوالے کرنے کا اعلان۔ رفح بارڈر فوری کھولنے کا مطالبہ۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے اعلان کیا کہ وہ غزہ کی انتظامی ذمہ داریاں ایک فلسطینی ٹیکنوکریٹ کمیٹی کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے، تاہم اس کے ساتھ ہی اس نے رفح سرحدی گزرگاہ کو آئندہ چند دنوں میں مکمل طور پر کھولنے پر زور دیا ہے۔ پاکستانی اخبار فروش نے فرانس کا اعلیٰ سول اعزاز حاصل کر لیا۔ اعزاز دینے کی تقریب فرانسیسی صدارتی محل میں منعقد ہوئی، جہاں علی اکبر کی فرانس کے لیے طویل خدمات کو سراہا گیا۔ یہ اعزاز فرانس میں شہری یا فوجی سطح پر نمایاں خدمات انجام دینے والوں کو دیا جاتا ہے۔ چرچ آف انگلینڈ کی صدیوں پرانی روایت بدل گئی، پہلی خاتون آرچ بشپ مقرر۔ برطانیہ کے دارالحکومت لندن میں واقع سینٹ پالز کیتھیڈرل میں منعقدہ ایک قدیم اور روایتی تقریب کے دوران سارا مولی کو باضابطہ طور پر چرچ آف انگلینڈ کی پہلی خاتون آرچ بشپ آف کینٹربری مقرر کیا گیا۔ مظفر گڑھ سے آزاد نیوز کے بیورو چیف ملک امتیاز احمد حیم کے مطابق ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ صبح 9:30 بجے سے ڈی سی آفس میں سائلین کے مسائل کا جائزہ لیا جاتا ہے اور ان کے حل کے لیے متعلقہ محکموں کو ہدایت دی جاتی ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت کی کہ زیر التوا درخواستوں کی رپورٹ فراہم کی جائے۔ کوٹ ادو سے آزاد نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف ناظم خان بلوچ کے مطابق ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بلال سلیم کے زیر صدارت ڈسٹرکٹ امن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کوٹ ادو منصور قمر سمیت امن کمیٹی کے معزز ممبران اور متعلقہ اداروں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں ضلع کی مجموعی امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ فیفا ورلڈ کپ ٹرافی کا ایونٹ سے قبل پاکستان کا دورہ متوقع۔ فٹ بال کے عالمی تنظیم کے سربراہ جیانی انفینٹینیو کی پاکستان آمد رواں برس کسی وقت ممکن ہو سکتی ہے، جو ملک میں فٹ بال کی ترقی کے لیے نئے دروازے کھولے گی۔ پہلا T20 پاکستان کا آسٹریلیا کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلے جا رہے میچ میں پاکستان ٹیم 2 مین فاسٹ بولرز کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ کپتان سلمان علی آغا کا کہنا ہے کہ پچ میں زیادہ باؤنس متوقع نہیں، تاہم جیسے جیسے وقت گزرے گا پچ اسپنرز کو مدد فراہم کرے گی۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آزاد نیوز۔ آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.azadnewsht.org۔ اب آپ کے اپنے شہر ملتان میں ملتان سینٹرل لایا ہے 3 مرلہ اور 5 مرلہ کے رہائشی پلاٹ، وہ بھی 3 سال کی آسان اقساط پر۔ ضروریات زندگی کی تمام ضروریات سے آراستہ ملتان سینٹرل میں آپ کو ملے گا۔ پانی، بجلی، گیس، سیوریج، 24/7 سیکیورٹی، گیٹڈ کمیونٹی، سپورٹ کمپلیکس اور اس کے علاوہ تمام ضرورت کی اشیاء۔ ملتان سینٹرل کی لوکیشن شاہ حسین روڈ، ساؤ چوک، خانے وال روڈ، ملتان۔ ترقیاتی کام جاری ہے۔ مزید تفصیل کے لیے ہمارے UN نمبر 0331111157 پر کال یا واٹس ایپ میسج کر کے تفصیل حاصل کر سکتے ہیں۔